यार मैनू तुसी पुछो ना अमीन साहब, माशाअल्लाह कोई 40-42 किताबां तो हो ही गई ने, दावती मैदान अंदर भी 25-30 साल तो हो ही चले ने। इधर वेखियो, मैनू तुसी पुछो ना शेख साहब, बदबख्त इंसान केड़ा है? चनियोट दा सब नालों ज्यादा नकाम तरीन इंसान केड़ा है? मेरे वेखियो, नकाम तरीन इंसान केड़ा है? मैं जिन्ना अलहमदुलिल्लाह पढ़िया ना, मेरे मुताले दा निचोड़ है जे कुरान मेरे हाथ अंदर जे, सब नालों वड्डा नकाम इंसान साडे चो जे जिहड़ा किसी दा हक खा के मर गया। बुखारी शरीफ एक मुजाहिद ने माले गनीमत तकसीम होने तो पहले एक चादर नूं उठाया है। मतने बुखारी रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया माले गनीमत तकसीम होने तो पहले इन्हें चादर नूं उठाया है। मैनू वही दे जरिए दसिया गया है, इस चादर नूं अग दा बना के अल्लाह पाक ने इहदे ते मुसल्लत कर दिता है। तू भैणा दी हक मार के बैठा है, दुकान तो चोरी, फैक्ट्री तो चोरी। दसो ईमानदार ना किन्ने के दयानतदार लोग रह गए ने? कभी बददियांत लोगों ते भी वजीफे ने असर किया? और मेरा बेटा दयानतदार बन, सानू हराम दे चंगे मरगे नहीं चाहिए। लो जी इरादा करो हम अपना, माशाअल्लाह तुहाडा ते अमल ही है, मैं तो वैसे ही कहना इरादा करो इंशाअल्लाह। माली मामलात अंदर कोई मामला खुर्द बुर्द करना, फिर बोलो कोई मामला खुर्द बुर्द करना। आखिरी वाकया मेरा सलाम फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु दुखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा वला तत्तबिउ खुतुवात शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। नाराज तो नहीं हो गए? पक्की गल है? तो इधर अंदर खराबी की, सारे बोलो तो इधर अंदर खराबी की, खत्म नबूवत खराबी की, शाने वाले बैत मुकामे सहाबा खराबी की, अल्हम्दुलिल्लाह हदीस अंदर खराबी की, तो इंशाअल्लाह रब ने जिंदगी सानू देनी है तो दी है। असी अखलाक अंदर भी खराबी करनी। मिल के बोलो, किसी का मजाक उड़ाना, फिर बोल किसी का मजाक उड़ाना, किसी को हकीर जानना, सीने की तंगी च मर चले। बड़ी मासरत के नाल में एक जुमला कहना है, हाजी साहब मुसलमानों का नुकसान इसराइल ने उन्होंने नहीं किया, मुसलमानों का नुकसान अमेरिका ने उन्होंने नहीं किया जिन्ना मुसलमान का नुकसान मुसलमान ने किया। मुसलमान नूं लुट दे मुसलमान, मुसलमान की बेटी ना जिना कर दे मुसलमान। मेरे मसलक के बाज नौजवानों दियां ओछियां हरकतां ने भी मेरे मनहज दा मसलक दा बड़ा नुकसान किया है। रब दा वास्ता सीने दी कुठन खत्म करो, एहतराम सीखो, इज्जत सीखो। सीनिया च कुठन होवे की हो रहा? हालात तुहाडे सामने ने। अल्लाह कुशादा दिली अता फरमा दे। लैंड देन दे मामले में मेरी लाइब्रेरी च किताब है अज़्ज़ुहादु में आखिरी वाकया, आखिरी बात ਉਹਦੇ अंदर एक मैं वाकया पढ़िया, एक मुहद्दिस रहमहुल्लाह तबारक व तआला फौत होने लगे तो चेहरे का रंग जर्द हो गया, घबरा गया, परेशान हो गया। किसी ने आख्या इमाम पाक तुहानू काहदियां परेशानियां ने? अल्लाह वालिओ इधर वेखियो, गर्मियां दे रोजे रखे जे ते रातां नूं ठंडे पानी नाल वुजू करके क्याम कीता, तुसीं क्यों परेशान हो? अल्लाह ने तो तुहानू एक झटके च माफ कर देना। फरमान लगे मैनू एक गफलत बहुत ज्यादा सतांदी है। और नौजवानों, मैं ऐसे नौजवान भी जानना जेडे 20 साल तो जलसा सुनते ने, 20 साल पहले भी जुगतबाज सन, अज भी जुगतबाज ने। 20 साल पहले भी हराम खोर सन, हुण भी हराम खोर ने। ऐसे नौजवान भी जानना अद्धे अद्धे घंटे की तकरीर ने उन्होंने 30 साल जिंदगी नूं बदल के रख दिता है। ऐसे नौजवान बनो। ये जलसे बबाले छान, ना कोई सुनना मकसद ना कोई सुनाना मकसद। की गफलत होएगी तुहाडे कोलों? आंदे ने मैं एक दफा वजू करना सी, घर से ना मैनू पानी ना मिलिया ते मैं मट्टी लभी ते मट्टी भी ना मिली। मेरे वेखियो, आंदे ने मैं तयम्मुम कर लेना। तू जो मेरे बाल घरों बाहर निकलिया, घर दे बाहर हमसाए दी दीवार दे बाहर, अंदर नहीं, मट्टी पई सी। वो किसी वेले सहारा देने वास्ते दीवार नूं मट्टी नाल लांदे ने ना। इधर वेखो, आंदे ने जरब मार के मैं तयम्मुम कर लिया। वो हुण मालक मकान मकान वेच के टुर गया।
تو مینوں یہ غفلت بڑی ستاندی ہے جے کل قیامت کا دن اللہ نے پوچھ لیا خود کو اجازت لین تو بغیر وہ مٹی تے ہاتھ مار کے تیمم کیوں کیتا سی، میں اپنے رب نو کیڑا جواب دوں؟ جو کچھ لکھیا ہے وچ نصیب ساڈے اوہی تو لینا اوہی میں لینا۔ او پاؤ جو کچھ لکھیا ہے وچ نصیب ساڈے اوہی تو لینا اوہی میں لینا، میریاں تیریاں آکڑاں کے سکارے، تو بھی ٹہ پینا تے میں بھی ٹہ پینا، سدا آیا تے بکلا مار ٹرنا، نہ کچھ تو لینا نہ کچھ میں لینا، جو گزرے گی سو جان اپنی تے اوہی تو سہنا اوہی میں سہنا، تیرا میرا مسافرہ کی جھگڑا، نہ تو رہنا انہاں ٹوئے چ پا کے آ جانا تے اچھی بولی کسی نے قبر تے دعا لی بھی آنا۔ اج یار نہ چوکا چ کھڑیا رہنا نا، نماز نہیں پڑھتا مسیتے نہیں پڑھتا، اینا چجنا تیرا جنازہ نہیں پڑھنا۔ حاجی عبدالغفور صاحب حافظہ اللہ، میں ایک جنازے تے کھڑا تے میں تے خود جنازہ کھڑا کر لگا ہاں، مینوں ورثا نے آکھیا جی ذرا 15 منٹ رہ گئے نے، اے میت جیڑی ہے نا تے ورثا قریب پہنچ 15 منٹ انتظار کرو۔ تے جیڑے او دے یار سن نا تاجر دنیا دار، وہ آندے مولوی جنازہ پڑھا اسی کو ہور بھی کام کرنا ہے، 15 منٹ دا انتظار نہیں، اکو یاری کلے رب والی، تے باقی یاریاں سب خواریاں نے جنہاں رب دیاں یاریاں چھڈ دتیاں، مل کے بولو نہ جتیاں بازیاں بھی، تے یار رب نے بڑیاں شاناں دتیاں نے پا، او پا حسن دیتا ہے، قد دیتا ہے، جوانی دیتی ہے، گل سن یار مزہ تے تاں ہے نا، ماڑے تو ماڑا بندہ بھی تیرے قدماں چ بہ کے اپنے آپ نو عزت والا محسوس کرے، تو کہڑے چکراں چ بہ گیا، سینہ کشادہ کر، اور لین دین دے معاملات بہتر کر، ایک وظیفہ کدی نہ چھڈی، کدی کنڈ نہیں لگے گی، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، سناؤ ہو مینوں ہوں ادھے بولے تو میں تقریر پھر شروع کر دینی، تو دے اندر خرابی کی تھی کوئی نہیں، میں استادہ کو جھڑکا کھا لاں گا، سبق تانوں اج میں پڑھا کے جانا ہے، تو دے اندر خرابی کی تھی، سارے بولو یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث۔ اوے تلیمن پڑھانا تانوں جائز ہے، تلیمن پڑھا رہے ہیں، ایک دفعہ مل کے پڑھو ہاں، ترجمہ پتہ کی ہے، زندہ رہنے والے، زندگی دینے والے، سنبھلنے والے، سب کو سنبھالنے والے، یہ ہو جاتے عمل میرے پلے نہیں کہ میں تیرے کو مدد منگا، زندہ رہن والیا تے زندگی دین والیا، سنبھلن والیا تے پورے جگ نو سنبھالن والیا، میں تیرے کو مدد منگنا تے تیری رحمت دا واسطہ پا کے منگنا۔ پوچھو شیخونا حجازی دے کولو اینو اسم اعظم کیا گیا ہے، اسم اعظم کیا گیا ہے، ایک دفعہ پڑھ کے سنو گل ختم کراں۔ یا اللہ جڑا ہن پڑھ کے سنائے انہوں ایسا رمضان چمرہ نصیب کری، سناؤ ہاں پڑھ کے، یا اللہ جڑا ہن پڑھے انہوں اس سال حج نصیب کری، سناؤ ہاں ذرا۔ اچھا جے تسی نہیں نہ بولنا، یا اللہ جڑا ہن نہ پڑھے انہوں کچھ بھی نہ دیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔